और बेहया बाप मुंह फैलाओ देगा है हमारा वीडियो कितनी बढ़िया लागत है ते बड़े बेगैरत हैं। ऐ लोगों, रसूलुल्लाह की जिंदगी अपने सामने रखो। आज तुम अपनी बहन बेटी के नंगे सर पे दुपट्टा नहीं रख सकते। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी देखो। हुजूर से पहले एक शख्स गुजरा था, हातिम ताई। क्या नाम था उसका? हातिम ताई। बहुत बड़ा सखी इंसान था। इतना बड़ा सखी इंसान था कि उसने अपना घर बनवाया था तो अपने घर में 10 दरवाजे लगवाए थे चारों तरफ बाहर के। और हमरे तुम्हारे घर में कई दरवाजा होते बाहर वाले, कोई के बहुत होगा तो दुई, एक निकले वाला पीछे से भागे वाला कि कोई जरूरत पड़े पीछे खसक लो। लेकिन हातिम ताई के घर में बाहर 10 दरवाजा लगे थे। किस लिए? कि ताकि कोई मांगने वाला आए तो उसको एक दरवाजा ढूंढना ना पड़े, जिस दरवाजा से चाहे मांग ले वो। बड़ा सखी था। एक मांगने वाला अगर एक दरवाजे पर मांगता उसको मिल जाता तो पलट के फिर वो दूसरे दरवाजे पे जाता, वहां भी मांगता तो हातिम ताई निकल के फिर देता। फिर वही मांगने वाला तीसरे दरवाजे पहुंच जाता, फिर मांगता तो हातिम ताई निकल के फिर देता। वो मांगे वाला अगर पलट के 10 दरवाजे पे मांगा करता था तो हातिम ताई मना नहीं करता था, देता ही रहता था। बहुत सखी इंसान था। हम और अगर एक मनता को आवा दिन में मांग लिए 2 रुपया दे दिया तो हफ्ता भर के बाद अगर आएगा तो क्या कहा जाता? अरे वो दिन ले गए रहा तो दिया रहा फिर आए गए, अभी तो दिन देवे की है रहा 2 रुपया दे दिन लागत होगा माला माल बनाए दी। हातिम था एक मांगने वाले को 10 दरवाजे पे दिया करता था। इतना बड़ा सखी। लेकिन एक मर्तबा हजरत अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह अन्हु से किसी ने पूछा कि अली ये बताओ कि हातिम ताई सखी था या तुम्हारे पैगंबर सखी थे? तो अलमा गाँव का आदमी हो तो कह देना हातिम ताई सखी था कि 10 दरवाजा से निकल के देता था। लेकिन हजरत अली का ईमान देखो, फरमाते हैं हातिम ताई सखी नहीं था, सखी तो मेरे पैगंबर ही है। तो उसने पूछा कैसे मान जाने? हातिम ताई के घर में 10 दरवाजे थे, 10 दरवाजे से देता था, तुम्हारे पैगंबर किस दरवाजे से देते थे? तो हजरत अली ने कहा सुनो, हातिम ताई अगर सखी होता ना तो जब मांगने वाला पहले दरवाजे पर मांगा था तो इतना दे देता कि उस भिखारी को फिर दूसरे दरवाजे पर मांगने की जरूरत नहीं पड़ती। लेकिन देता था, जरूरत भर नहीं देता था तो जो भिखारी पलट के मांगा करता था। लेकिन मेरे पैगंबर ने जिसको दिया तो जिंदगी में कभी उसको मांगने की जरूरत नहीं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हज़रत। जैसे हजरत अबू हुरैरा सहाबी रज़ी अल्लाह अन्हु, बड़े गरीब सहाबी थे, साथे झोली रखा था, झोली जैसे आज मेहर कोई पर्स रखा था तो पर्स तो ही रखा थे, चुरावे खाते बिसात खाना वाले से पूछो, बहुत बेचारे परेशान रहते इनसे। जइए कहीं उका निकालो निकाले लागे गप से तो जाइए। और मैं आंखों देखी बात कर रहा हूँ। हमारे यहाँ नानपारा मदरसा रज़ीदुल के सामने सोनारों की दुकान है। अक्सर नकाब वाली होते वहाँ जाती है सौदा लेने। एक नकाब वाली पहुंचे थे, सिका निकाले लागे ऊपरी कप से धै लिए। अब के बाद नहीं ठीक है, वो नहीं ठीक है के बाद नले में बचा दी। अब वो सोनार जब रखे लाग तो सब गिन के रखते हैं, ऐसे थोड़ो को उठा के बाहर के हैं पसंद को। वो जब गिने से एक अंगूठी कम तो कहीं से एक अंगूठी कम है, एक अंगूठी लाओ तो कहते हैं आंखें फूट जाए भी हम नहीं ली। फौरन आंखें फूटे कसम खा, अल्लाह जाने इनका आंखें से कतई नफरत है। कुछ नहीं, इतनी अंगूठी मैंने दिया था, एक अंगूठी कम है, निकालो।
کہا تھا کوئی ہے جی بھیا ہم نہیں لیں اللہ جانے ان کے قسم کہاں کہاں رہا نہ اللہ قسم نہ کوئی ہے جی وہ کہے نکال کے رکھو ورنہ ہم تمہیں ننگا کر دیں گے. غیر مسلم تھا جب جانس کی اب بچبے نہ تب نکالس بڑی بےعزتی ہوئی مسلمانوں کی. اے میری ماں بہنوں تم چوری کرتی ہو تم نے تو اس نبی کا کلمہ پڑھا ان صحابہ کی ماننے والی ہو جن صحابہ نے اپنے بچوں کے لیے ایک کھجور کسی کا کھلانا گوارا نہیں کیا. ابو ہریرہ صحابی جھولی رکھے تھے بہت غریب تھے سرکار کے گھر گئے تو سرکار کے گھر میں کھجوروں کا ڈھیر لگا تھا. سرکار نے اسے لب بھرا اور کہا لو ابو ہریرہ جھولی پھیلائے سرکار نے وہ کھجوریں اسے ڈال دی. اچھا یہ بتاؤ یہ لب میں یہاں کتی کھجور آ جی ہیں بہت بڑا پنجہ ہوئی تو 20-25 کھجور آ جی ہیں ڈال دیا. ڈالنے کے بعد سرکار نے فرمایا ابو ہریرہ جاؤ اس میں سے کھجوریں خود کھانا اپنے گھر والوں کو کھلانا اور اللہ کے نام پر صدقہ بھی کرتے رہنا. بول دو سبحان اللہ. خود کھانا گھر والوں کو کھلانا اور اللہ کے نام پر صدقہ بھی کرتے رہنا. وہ اتنی کھجور. ابو ہریرہ کا بیان ہے کہ جب تک اللہ کے رسول ظاہری حیات میں رہے تب تک میں اس میں کی کھجوریں کھاتا رہا گھر والوں کو کھلاتا رہا اور اللہ کے نام پر نکال کے صدقہ کرتا رہا. سبحان اللہ. حضور کے وصال کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی خلافت کا زمانہ آیا. 2 سال 3 مہینہ 5 دن تقریباً خلیفہ رہے. وہ سوا 2 سال مکمل ابو ہریرہ اس جھولی میں سے کھجوریں کھاتے رہے کھلاتے رہے اور اللہ کے نام پر صدقہ کرتے رہے. پھر ان کے وصال کے بعد حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کا زمانہ آیا. 10 سال تک خلیفہ رہے. زمانے فاروقی میں مسلسل 10 سال تک ابو ہریرہ اس جھولی کی کھجوریں کھاتے رہے کھلاتے رہے اور اللہ کے نام پر نکال کے صدقہ کرتے رہے. سبحان اللہ. پھر ان کے بعد حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کا زمانہ آیا. 12 سال تک خلیفہ رہے. زمانے عثمان کے میں ابو ہریرہ برابر اس میں سے کھجوریں کھاتے رہے کھلاتے رہے. فرماتے ہیں ابو ہریرہ کی کئی من کھجوریں میں نے اس میں سے اللہ کے نام پر صدقہ کر ڈالا. سبحان اللہ. تو حضرت علی کہتے ہیں سخی تو میرے نبی ہی تھے جس کو دے دیتے تھے مالا مال کر دیتے تھے. اسی لیے اعلیٰ حضرت امام اہل سنت فرماتے ہیں کہ میں بھکاری وہ کریم ان کا خدا ان سے فضوں کے معنی بڑا. میں بھکاری وہ کریم ان کا خدا ان سے فضوں اور نہ کہنا نہیں عادت رسول اللہ کی. سبحان اللہ. اور نہ کہنا نہیں عادت رسول اللہ کی. تو حاتم تائی کی لڑکی تھی. سرکار کا زمانہ پایا اسلام نہیں لائی.